बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, सब तारीफ़ें अल्लाह बुज़ुर्ग व बरतर के लिए हैं और उसका लाख लाख शुक्र है कि उसने हमें ज़ाहिरी और बातनी बेशुमार नेमतों से नवाजा है। इन नेमतों में से सबसे बड़ी चीज़ ईमान है कि रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हम ईमान लाए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आखरत की अहवाल मसलन हशर, हिसाब, जन्नत, दोज़ख वगैरह से आगाह फरमाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वहाँ की बदबख्ती से बचने और नेक बख्ती हासिल करने की असबाब से मुत्तले फरमाया और साथ ही हमें छोटी और बड़ी क़यामत से आगाह फरमाया। क़यामत की निशानियों में से सबसे पहले अलामत हज़रत ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद मसऊद है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात भी अलामात क़यामत में से है, क्योंकि आका अलैहिस्सलाम के पैदा होने के बाद कमालात में सबसे आला कमाल यानी नबूवत और रिसालत इस दुनिया से मुनक़ते हो गई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात हसरत आयात की वजह से आसमानों से आने वाली वही का सिलसिला मुनक़ते हो गया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ही जिहाद का मुकम्मल हुक्म नाज़िल हुआ, जिसके ज़रिए ज़मीन फसादियों से पाक रखी जाएगी। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी क़यामत की निशानियों को बयान फरमाया है, इन्हें दो किस्मों पर तकसीम किया गया है। पहली किस्म छोटी अलामात क़यामत जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात से ज़हूर इमाम महदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तक वजूद में आईं। दूसरी बड़ी निशानियाँ जो हज़रत महदी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ज़ाहिर होने से सूर फूंके जाने तक ज़ाहिर होंगी और क़यामत का आगाज़ इन्हीं वाक़यात के बाद होगा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, क़यामत की छोटी छोटी निशानियों के मुताल्लिक़ हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बयान है कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब हुक्काम मुल्क की ज़मीन के महसूल को अपनी ज़ाती दौलत बना लें, यानी इसे अहकाम शरीयत के मुताबिक खर्च न करें, लोग ज़कात तावान के तौर पर अदा करें, लोग अमानत को माल गनीमत के तौर पर अपने ऊपर हलाल समझने लगें, शोहर अपनी बीवी की हर नाजायज़ बात मानने लगे, वालिदैन की नाफरमानी करें और बुरे लोगों से दोस्ती कर लें, इल्म दीन हुसूल दुनिया की गर्ज से सीखा जाए, हर कौम में ऐसे लोग सरदार बन जाएं जो उनमें सबसे ज़्यादा कमीने, बद इखलाक और लालची हों, इंतज़ामात नालायक लोगों के सपुर्द कर दिए जाएं, खुदा के नाफरमानों की इज्जत सिर्फ उनके खौफ की वजह से की जाए, शराब पीना आम हो जाए, नाच गाने लाहो लहब के आलात आम हो जाए, ज़नाकारी की कसरत हो, उम्मत के पिछले लोग पहलों पर लानत करने लगे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अली, जब ये सब काम शुरू हो जाएं तो इस वक्त सुर्ख आंधी और अजाब की दूसरी निशानियों का इंतज़ार करो। अजाब इलाही जैसे ज़मीन का धंसना, आसमान से पत्थरों की बारिश, शक्लों की तब्दीली, इसके अलावा और निशानियां इस तरह पे दर पे ज़ाहिर होने लगेंगी जैसे तस्बीह की डोरी टूट जाए तो उसके दाने यके बाद दीगरे गिरने लगते हैं। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, क्या मासूल अराज़ी का दुरुस्त इस्तेमाल हो रहा है? क्या अमानत में खयानत नहीं है? क्या माँ बाप को नज़रअंदाज करके बीवी की नाज बर्दारियाँ नहीं हो रही? क्या कौंसलर और नाजिम बनने का मेयार शराफत है? क्या नालायकों के सपुर्द हर महकमा अपनी कारकर्दगी में खिसारा नहीं दिखा रहा? क्या स्टोरों में शराब की बोतलें नहीं पहुंच गई? कौन सा घर, दुकान या खेमा जिसमें तस्वीरें, टीवी, वीसीआर नहीं है? नाम निहाद मुसलमान पहले लोग सहाबा और आइम्मा दीन को आज का मुसलमान बुरा भला नहीं कह रहा। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अब आपके सामने दिगर अहादीस में मनकूल अलामात का खुलासा बयान किया जाता है। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, क़यामत के करीब लौंडियों की औलाद ज़्यादा हो गई, यानी शरीफ औरतें ज़्यादा बच्चा जनना मायूब समझेंगी। इल्म दीन से खाली और नित नई दौलत के मालिक लोग हुकूमत करने लगेंगे। अगलाम बाजी और चच्ची बाजी शुरू हो जाएगी। मस्जिदों में खेल कूद होगा, जैसा कि आजकल मसाजिद से खेल कूद के ऐलान होते हैं। मिलते वक्त सलाम के सुन्नत अमल की जगह गालम गलोच होगी। शरीयत के उलूम का हुसूल कम होगा। झूठ को एक फ़न की हैसियत हासिल होगी। दिलों से अमानत और दयानत उठ जाएगी। फासिक लोगों को बहकाने के लिए अपने गुनाहों पर पर्दापोशी करेंगे और इल्म हासिल करेंगे। शर्म व हया जाती रहेगी। चारों तरफ कुफार मुसलमानों पर टूट पड़ेंगे, जिस तरह कि अफगानिस्तान और इराक के मुसलमानों पर अमेरिका अपने साथियों के साथ टूट पड़ा है। हज़रत सोबान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि पैगम्बर खुदा ने फरमाया, एक ज़माना आएगा जिसमें कुफ़ार एक दूसरे को ममालिक इस्लामिया पर काबिज़ होने के लिए इस तरह मदऊ करेंगे जैसा कि दस्तरखान पर खाने के लिए एक दूसरे को बुलाते हैं। किसी ने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह,
کیا وہ ہماری تعداد اس وقت کم ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا نہیں، بلکہ تم اس وقت کثرت سے ہوں گے، لیکن بالکل بے بنیاد، جیسے پانی کے بہاؤ کے سامنے ہلکے پھلکے تنکے ہوتے ہیں۔ تمہارا رعب دشمنوں کے دلوں سے نکل جائے گا، تمہارے دلوں میں سستی پڑ جائے گی۔ اب صحابی نے عرض کیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ سستی کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تم دنیا کو دوست رکھو گے، اس کی محبت میں مرنے سے ڈرو گے۔ ظلم اتنا بڑھ جائے گا کہ پناہ لینا مشکل ہو جائے گی، باطل مذاہب اور جھوٹی حدیثیں فروغ پائیں گی۔ جب مسلمانوں کا تفرقہ جہاد کے ذریعے مرنے کا خوف اور دنیا کی محبت عام ہو جائے گی، نشانیاں عام ہو جائیں گی، تو عیسائی بہت سے ملکوں پر قبضہ کر لیں گے۔ پھر ایک طویل عرصے کے بعد عرب اور شام کے کسی ملک میں ابو سفیان کی اولاد سے ایک شخص پیدا ہوگا جو سید زادوں کو قتل کرے گا۔ اس کا حکم ملک شام میں چل رہا ہوگا۔ اس دوران شاہ روم عیسائیوں کے ایک فرقے سے جنگ اور دوسرے فرقے سے صلح کرے گا۔ لڑنے والا فرقہ قسطنطنیہ پر قبضہ کرے گا۔ بادشاہ روم دارالخلافہ چھوڑ کر ملک شام میں آ جائے گا۔ عیسائیوں کی مذکورہ فرقہ دوم کی مدد سے اسلامی فوج کی ایک خون ریز جنگ کرے گا اور فرقہ مخالف پر فتح حاصل کرے گا۔ دشمن کی شکست کے بعد فرقہ موافق میں ایک شخص کہے گا، آج صلیب غالب ہوئی اور اس کی برکت سے فتح نظر آئی۔ یہ سن کر لشکر اسلامی کا ایک باہمیت نوجوان شخص اسے مارے گا اور پیٹے گا اور کہے گا، دین اسلام غالب آ گیا، اسی کی برکت سے فتح نصیب ہوئی۔ پھر مسلمان اور عیسائی دونوں اپنی اپنی قوم کو مدد کے لیے پکاریں گے، جس کی وجہ سے مسلمانوں اور عیسائیوں میں خانہ جنگی کا منظر بپا ہوگا، جس میں بادشاہ اسلام شہید ہو جائے گا، عیسائی ملک پر قابض ہو جائیں گے اور آپس میں دونوں عیسائی قوموں کی صلح ہو جائے گی۔ باقی ماندہ مسلمان مدینہ منورہ کا رخ کریں گے۔ عیسائیوں کی حکومت مدینہ منورہ کے قریب خیبر تک پھیل جائے گی۔ اس وقت مسلمان اس تجسس میں ہوں گے کہ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تلاش کرنا چاہیے تاکہ ان مصائب سے نجات مل جائے۔ حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت مدینہ منورہ میں تشریف فرما ہوں گے، اس خوف سے کہ مسلمان مجھے ناتواں کو اس عظیم الشان کام کے لیے چن لیں گے، اس لیے مکہ چلے جائیں گے۔ اس زمانہ کی اولیاء کرام اور ابدال حضرت امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلاش میں ہوں گے اور انہیں اپنا امیر بنا کر عیسائیوں کا مقابلہ کریں گے اور اسلام کو غالب کر دیں گے۔ مہدی ہونے کے بعض لوگ جھوٹے دعوے دار ہو جائیں گے۔ ان حالات میں حضرت مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خانہ کعبہ کے ایک کونے رکن یمانی اور مقام ابراہیم کے درمیان والی جگہ تک طواف کرتے ہوئے پہنچیں گے۔ آدمیوں کی ایک جماعت آپ کو پہچان لے گی اور ان کے دل چاہیں نہ چاہیں وہ جماعت آپ کے ہاتھ پر بیعت کرے گی۔ اس واقعے کی ایک نشانی یہ ہے کہ اس سے قبل گزشتہ رمضان مبارک میں چاند سورج دونوں کو گرہن لگ چکا ہے۔ بیعت کے مطابق آسمان سے یہ ندا آئے گی، یہ خدا کا خلیفہ مہدی ہے، اس کا حکم سنو اور مانو۔ اس آواز کو اس جگہ کے تمام خواص و عوام سن لیں گے۔ اس عبارت میں جھوٹے لوگ مہدی ہونے کا دعویٰ کریں گے۔ ہمارے سامنے حضرت امام مہدی نامی کتاب حضرت مولانا ضیاء الرحمن فاروقی شہید رحمۃ اللہ علیہ میں موجود ہے، جس میں دلائل سے 25 جھوٹے داعیان مہدیت کا مکمل تعارف ہے۔ گویا یہ علامات بھی ظاہر ہو چکی ہیں۔ حضرت امام مہدی کے متعلق تفصیلات آگے آ رہی ہیں۔ معزز ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل فیضی وائس کو سبسکرائب کریں، ساتھ دیے گئے بیل آئیکن پر بھی لازمی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اللہ آپ کا، ہمارا اور تمام امت مسلمہ کا نگہبان ہو۔